Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will try to learn the rules of present simple tense, and also you are being given some exercises that will help you to understand this most important tense thoroughly. नाम जो दिया गया है इसे प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनिट, लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि प्रेजेंट इंडेफिनिट को आप याद रखें। ये जो वर्ड है इंडेफिनिट, इस ये जो सिंपल है इससे हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। बस सिंपल ठीक है, सिंपल है, लेकिन इंडेफिनिट के अगर मीनिंग पर गौर किया जाए तो इसका मतलब होता है महदूद, गैर महदूद या गैर मुकर्रर, लामहदूद। तो इसमें हम इस तरह की कुछ बातें करते हैं कि वो मतलब उसका हमें पता नहीं होता कि हम कब करते हैं। यानी आई प्ले क्रिकेट, अब मैं यहाँ पर क्रिकेट खेलता हूँ, लेकिन कब खेलता हूँ इसमें कोई वक्त मुकर्रर नहीं है। तो सबसे पहले इसके कुछ रूल्स हैं, उसको देखते हैं कि वो रूल्स क्या कहते हैं। वो इंतहाई इम्पोर्टेंट है, आपको ये रूल्स याद रखने हैं। तो रूल नंबर 1 क्या कहता है? इट इज़ यूज्ड फॉर रिपीटेड एक्शंस एंड हैबिट्स। यानी कि ये जो टेंस है ये रिपीटेड एक्शंस के लिए और हैबिट्स के लिए यूज़ होता है। वो चीज़ें जो हम रिपीटेडली करते हैं उसमें रिपीटिशन होती है, ये टेंस हम उन कामों के लिए यूज़ करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल सलीम ऑफन अराइव्स लेट, यानी सलीम जो है वो अक्सर लेट आता है। ये अब उसकी आदत है या वो रिपीटेडली ये काम करता है कि वो लेट कमर है, वो लेट आता है। आई यूजुअली गेट अप एट 4:20, यानी कि मैं अमूमन 4:20 पर उठता हूँ। अब ये मेरी आदत है और ये मैं रिपीटेडली ये काम करता हूँ। माई फादर ऑलवेज टेक्स हिज कॉफ़ी विदाउट शुगर, जो मेरे वालिद साहब हैं वो हमेशा जो कॉफ़ी पीते हैं वो क्या करते हैं? विदाउट शुगर पीते हैं, यानी चीनी के बग़ैर वो जो कॉफ़ी है वो पीते हैं। तो ये अब उसकी आदत भी है और वो इसे रिपीटेडली करते भी हैं। रूल नंबर 2 में क्या लिखा है? टू एक्सप्रेस अ यूनिवर्सल ट्रूथ और साइंटिफिक प्रिंसिपल, यानी ये टेंस हम तब भी यूज़ कर सकते हैं कि हम यूनिवर्सल ट्रूथ को जो है ना उसको एक्सप्रेस कर सकें या उसका इजहार कर सकें। यूनिवर्सल ट्रूथ का मतलब होता है कोई सच्चाई, कोई आलमगीर सच्चाई होती है जिसमें, और साइंटिफिक प्रिंसिपल कोई साइंसी उसूल होता है जिसमें। तो द सन राइज़ इन द ईस्ट, इसका मतलब है कि जो सूरज है वो मशरक़ से तुलू होता है, मशरक़ से निकलता है। तो ये एक सच्चाई है जिसमें किसी को शक व शुबा नहीं है, कोई इससे इनकार नहीं कर सकता। द अर्थ गोज़ राउंड द सन, द अर्थ गोज़ राउंड द सन का मतलब है कि जो हमारी अर्थ है, जो हमारी ज़मीन है, वो सन के इर्द गिर्द या सन के चारों तरफ चक्कर लगाती है या घूमती है इसके गिर्द। वाटर कंटेंस ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन। द अर्थ गोज़ राउंड द सन, जब जो अर्थ है हमारी ये सूरज के गिर्द घूमती है, तो अब इसमें किसी को शक नहीं है, ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। ये एक यानी सारी दुनिया ये मानती है कि जो अर्थ है वो गोज़ अराउंड द सन। इसी तरह वाटर कंटेंस ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन, ये एक साइंटिफिक प्रिंसिपल है, यानी एक साइंसी उसूल है कि जो पानी है वो मुश्तमिल होता है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन पर। रूल नंबर 3 क्या कहता है? इट इज़ यूज्ड इन प्रोवर्ब्स एंड मैक्सिम्स, यानी ये जो टेंस है प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनिट, ये किन चीज़ों में यूज़ होता है? प्रोवर्ब्स और मैक्सिम में यूज़ होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी, यानी जो ईमानदारी है वो बेहतरीन हिकमत अमली है। ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी, ये क्या है? ये एक प्रेजेंट सिंपल टेंस है। इसी तरह स्लो एंड स्टीडी विंस द रेस, यानी जो सब्र तहम्मुल से काम लेता है वो जीत उसका मुक़द्दर होती है या कामयाबी उसके कदम चूमती है। तो ये एक प्रोवर्ब है, इसमें ये जो है ना प्रेजेंट सिंपल टेंस यहाँ पर यूज़ हुआ है। तो प्रेजेंट सिंपल टेंस में जो सारे जो आप किसी भी प्रोवर्ब को उठाकर देख ले वो प्रेजेंट सिंपल में ही होगा। प्रेजेंट सिंपल एफर्मेटिव, अब प्रेजेंट सिंपल ये जो टेंस है इसके हम एफर्मेटिव के बारे में, एफर्मेटिव जो सेंटेंसेस है उसी के बारे में हम आज बात करेंगे, क्योंकि जो नेगेटिव और इंटरोगेटिव होते हैं वो सारों को अगर मैं मिलाऊं तो फिर वो थोड़ी सी कन्फ्यूजन बन जाएगी आपके लिए। तो देखते हैं इसको, ब्रीफली इसको देखते हैं। यहाँ पर मैंने जो प्रोनाउंस दिए हुए हैं ही, शी, इट एंड सिंगल नेम, ये ही, शी, इट ये सारे क्या है? सिंगल है, यानी एक एक है। तो ही, शी, इट और इंक्लूडेड सिंगल नेम, यानी वो कोई भी सिंगल नाम अगर आ जाए जैसा कि अली, फ़हद एट्सेट्रा, तो उसके साथ हम क्या ऐड करते हैं? उसके साथ हम एस या ई एस का इजाफ़ा करते हैं। एस और ई एस का इजाफ़ा हम किस चीज़ के साथ करते हैं? वर्ब्स के साथ। जब कोई मुस्बत जुमला होगा, कोई
نفی یا انٹروگیٹو نہیں ہوگا. جب کوئی سمپل سا جملہ ہوگا جس میں انکار یا سوال کویسچن نہیں ہوگا تو اس میں ہم ایس یا ای ایس کا اضافہ کرتے ہیں, لیکن کن وربس کے ساتھ؟ ایسے وربس کے ساتھ جو اینڈ ہوتے ہیں او ایکس سی ایچ ایس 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 ایچ. وہ وربس جن کے آخر میں او ایکس سی ایچ ایس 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 اور ایس ایچ آتا ہو. فار ایگزامپل گو ایک ورب ہے تو اس کے آخر میں کیا آیا ہے؟ او. تو او آیا ہے, تو جب او آیا ہے یہ ورڈز او یہ والا یہ او ادھر آیا ہے تو او آئے گا تو اس کے ساتھ ہم کیا اضافہ کریں گے؟ ای ایس. اب یاد رکھیں اگر اس کے علاوہ اگر کوئی ورڈ آئے گا تو اس کے ساتھ ہم ای ایس کا اضافہ نہیں کرتے, بس ہم اس کے ساتھ ایس لگا دیتے ہیں. اور اگر کوئی ورب فار ایگزامپل چینج کے ساتھ سی ایچ اے این جی ای, اس کے ساتھ آلریڈی ای لگا ہوا ہے تو اس کے ساتھ ہم صرف ایس کا جو ہے اضافہ کریں گے. تو گو کے ساتھ او آیا ہے تو اس کے ساتھ کیا لگ گیا؟ گوز. اسی طرح مس ڈبل ایس ہیں تو ڈبل ایس ادھر ہیں تو ڈبل ایس کے ساتھ ہم کیا لگاتے ہیں؟ ای ایس, تو یہاں آ گیا ای ایس. اسی طرح واچ سی ایچ یہاں پر ہیں تو سی ایچ کے ساتھ ہم نے کیا لگانا ہے؟ اگر آخر میں سی ایچ آئے گا تو ہم اس کے ساتھ ای ایس کا اضافہ کریں گے. اسی طرح ریلیکس ایکس, اگر ایکس آ گیا تو اس کے ساتھ بھی ہم کیا کریں گے؟ ای ایس کا اضافہ کریں گے. اب دیکھیں شی گوز ٹو اسکول, شی سنگل نیم ہے نا, تو یہاں پر گو آنا چاہیے تھا نا, تو سنگولر کی وجہ سے یہاں پر ای ایس کا اضافہ کر دیا گیا ہے تو یہاں پر ای ایس لگ گیا ہے. شی گوز ٹو اسکول, شی گو ٹو اسکول نہیں ہوگا. اسی طرح سارا ایک لڑکی ہے تو واچ دیکھنا ہوتا ہے, تو سارا جب سنگل ہوگی تو اس کے ساتھ اضافہ ہوگا ورب کے ساتھ تو یہ بن جائے گا واچز. اسی طرح ہی جو ہے ایک لڑکا ہے تو یہ سنگل نیم ہے تو مس جو ہے نا, مس خطا ہونا, تو یہ مس ہونا چاہیے تھا تو لیکن یہ ہی ہے تو اس کے ساتھ کیا اضافہ ہوگا؟ ای ایس کا. سو ہی مس از دا ٹارگیٹ, یعنی اس نے ٹارگیٹ کو مس کر دیا. اسی طرح جو پروناؤنس ہے آئی وی یو دے اینڈ پلورل نیم. آئی وی یو دے اور جو پلورل نیم مطلب جمع ہوگا, یعنی ایک سے زیادہ اگر نام آئیں گے تو اس کے ساتھ ہم کسی قسم کا اضافہ نہیں کریں گے. ایس یا ای ایس کا اضافہ ہم وہاں نہیں کریں گے. فار ایگزامپل آئی جو ہے نا پلورل کی کیٹیگری میں آتا ہے نا, تو آئی گو ٹو اسکول میں کہوں گا. یہاں پر نہ گوز کہا میں نے, نہ کوئی پلیز ہوگا, نہ کمز ہوگا, جو کچھ بھی اس کے ساتھ اضافہ نہیں ہوگا. یہ بس سمپل آپ نے لکھنا ہے جس طرح ورب ہے ایز اٹ از آپ نے وہی لکھنا ہے. آئی گو ٹو اسکول, میں اسکول جاتا ہوں. وی پلے کرکٹ, میں کرکٹ کھیلتا ہوں. پلے جو ہے نا اس کے ساتھ اضافہ نہیں, نہ ایس ہے نہ ای ایس ہے, کچھ بھی نہیں ہے. دے ریئرلی کم ہیئر, یعنی وہ کبھی کبھار یہاں آتے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ کم کے ساتھ بھی اضافہ نہیں ہوا کسی چیز کا, ایس یا ای ایس کا, پلے کے ساتھ بھی نہیں ہوا اور گو کے ساتھ بھی نہیں ہوا. اب یہاں پر آپ کو ایک ایکسرسائز دی جاتی ہے جو آپ نے خود سے سولو کرنا ہے, یا خود سے آپ نے اپنا مطلب جو آپ کو صحیح لگے گا وہ آپ اس میں پٹ کریں گے. ایک سوٹیبل ورب, یوز اے سوٹیبل ورب. یہاں آپ کو ورڈز دیے گئے ہیں وربس, ارائیو, لائک, آن, پلے, رین, اسٹارٹ, ٹیچ, اسپیک. اب سب سے پہلے آپ کو ان کے الفاظ ان کے جو میننگ ہیں وہ آنے چاہیے. ارائیو کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا, لائک کا مطلب ہوتا ہے پسند کرنا, آن مین ملکیت ہونا, پلے مین کھیلنا, رین مین بارش ہونا, اسٹارٹ مین شروع کرنا, ٹیچ مین پڑھانا یا سکھانا. اسی طرح اسپیک مین بولنا. تو جو بلینک میں نے دیا ہوا ہے یہاں پر وہ کیا کہتا ہے؟ ہی چاکلیٹ. ہی یہاں پر ایک سوٹیبل ورب آپ نے لینا ہے اور یہاں پر پٹ کرنا ہے. آپ کمنٹ باکس میں بھی یہ ایکسرسائز سولو کر سکتے ہیں. اگر آپ کی کوئی مسٹیک ہے تو پھر میں وہ آپ کو وہاں پر بتا دوں گا اور آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. اسی طرح اٹ ہیئر ان نومبر, یعنی یہ جو یہاں پر کیا ہوتا ہے, اب بارش ہوتی ہے یا کھیلنا آتا ہے, اس میں اسپیک آتا ہے, واٹ ایور, اٹ ڈپینڈز اپون یو. سیم ود ہز فیملی ان اٹلی, یعنی سیم جو ہے وہ اپنی فیملی کے ساتھ اٹلی میں کیا کرتا ہے, یہ آپ نے یہاں سے لے کر یہاں پر رکھنا ہے. دا لیسن ایٹ 8, یعنی جو لیسن ہے جو سبق ہے وہ کیا ہوتا ہے 8 بجے کیا ہوتا ہے, پہنچتا ہے یا پسند کرتا ہے یا شروع ہوتا ہے یا بارش ہوتی ہے. جو یہاں پر جو آپ کو صحیح لگے وہ آپ
پٹ کریں. آئی دس بوٹ, یہ جو کشتی ہے وہ کیا ہے, یہاں پر آپ نے صحیح ورب ٹیگ کرنا ہے. ندا آفن, یہ آفن ہے, یعنی جو ندا ہے وہ آفن لیٹ, سو کبھی پر لگانا ہے. علی فٹ بال ایوری ڈے, علی جو بھی یہاں پر ورب لگنا ہے آپ نے لگانا ہے. علی اینڈ بلال انگلش ان فرانس, اب یہاں پر جو ورب ہوگا آپ نے لگانا ہے اسے.